जहां तक कल रात के फैसले का ताल्लुक है, बेहतर होगा कि जो कानूनी माहिरीन हैं वो इस पैनल में हों और कानूनी तौर पर इस पर गुफ्तगू करें। मेरे ख्याल में ये बहुत अच्छा फैसला है। इसलिए बेहतर फैसला है कि एक कानूनी नज़ीर कायम हो गई है कि अगर आप जी, मुझे भी जोक्स आते हैं। बात यह है, सुन लीजिए, अगर कोई जमात अपने अरकान को ये हक नहीं देती कि वो उसके अंदर इंतखाबात करा सकें और उन्होंने नामजदगियां ही करनी है। आज आपके सामने एक मिसाल आ गई है ना एक जमात की, कल किसी और जमात के अंदर भी ये मामला हो सकता है। आपने एक लीगल प्रेसिडेंस जो है वो कायम कर लिया है और मेरे ख्याल में ये एक अच्छी बात है। सोलंकी साहब, ये असल में तो अब बात जो कर रहे हैं वो तो एक जमहूरियत की बात है ना, कि वो एक ऑन गोइंग एक लॉन्ग बैटल है। वो आज नहीं होगा कि आज हम उठ के अवाम फैसला करेगी कि आम वर्कर जो है वो लड़ेगा। वो इसी तरह एक चलेगी चीज़, मगर वो चलती नहीं है ना। उसी के अंदर तो बार बार वो इतनी इंटरप्शंस आती हैं कि वहाँ तक हम पहुँचने के काबिल नहीं रहते। अब जो लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं, अब ये तय हो गया कि जी नहीं, तो अगर वो नहीं है, सब शिकायत कर रहे हैं। पीपल्स पार्टी को शिकायत है कि पंजाब में उनको लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही। मौलाना को शिकायत है कि बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में उनको लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है। पीटीआई को जो शिकायत है वो तो सबको मालूम है। नून वालों से पूछे, वो कहते हैं जी वो तो जब तक वो पुराना 2016 से वो कांटा जो है वो तब्दील नहीं होता तब तक लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं। तो सभी को शिकायत है कि लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है। नहीं। तो आप और मैं तो इलेक्शन नहीं लड़। जी, मैं यही कह रही हूँ कि नहीं है लेवल प्लेइंग फील्ड, तो फिर उसको हासिल करने का क्या तरीका? आपके जो स्टेक होल्डर्स हैं इधर, जो स्टेक होल्डर्स नहीं, जो ये इलेक्शन कमीशन है जिसने इलेक्शन कराए, अदलिया है, आपकी ये निगरान हुकूमत को तो रहने दें, जो सबसे बड़ी एक वो जो है वो हैं पति पत्नी, और वो है। तो आपने अगर ये ऐसे तो नहीं होगा कि आप बहुत बुरे हैं, ना करें प्लीज, ऐसे ना करें, ना दे देना हमें लेवल प्लेइंग फील्ड, ऐसे तो नहीं होगा ना। तो उसके लिए जो ये तमाम लोग हैं जो सबके सब डसे हुए हैं, सबके पास कोई ना कोई जख्म लगे हुए हैं, तो उन्होंने जब लेवल प्लेइंग फील्ड हासिल करने के लिए जो एक सियासी जद्दोजहद है, जो मुजाहिमत है, अब मैं इस पे थोड़ा सा मैं कहूँ कि जिस तरह से हमें नज़र आया कि जी नून लीग ने जब उनको 2017 में होना शुरू हुआ, 2018 के इलेक्शन रिग हो गए, वो पार्लियामेंट में आके बैठ गए, वो चुप कर गए, कभी मुजाहिमत, कभी मुफाहिमत, कभी ये, कभी वो, कभी हाथ मिलाया, कभी झटक दिया या कुछ। आपको क्या लगता है कि उस लेवल प्लेइंग फील्ड को हासिल करने के लिए सियासी जिद्दोजहद क्या है, क्या होनी चाहिए और क्या नजर आ रही है? मैं छोटा सा जवाब दे दूं, फिर आप लंबा दे दीजिएगा। देखिए, लेवल प्लेइंग फील्ड तो नहीं है, लेकिन हासिल तो करनी है ना। तो फौरी तौर पे क्या करना चाहिए? जिसको शिकायत है कि लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है, उसे ये करना चाहिए कि 8 फरवरी को उसने जिस किसी को भी वोट देना है, तो न सिर्फ 8 फरवरी को सुबह सुबह 8 बजे खुद निकले, बल्कि अपने साथ 10-10, 15-15 दोस्त यार, फैमिली मेंबर्स हैं, उनको भी निकाले और बड़ी तादाद में जाके आप वोट डालें, जिसको भी वोट डालना है। अगर 8 फरवरी को जो पोलिंग की परसेंटेज है ये 50% से ऊपर चली गई, 55%, 60% तक चली गई, तो वो जिनके बारे में आप कह रही ना, वो है ना, उनको लग बता जाएगा। मीर साहब, मैं एक डिफरेंट एंगल में आपको देने लगी। ये एक आपका ये भी कह रहे हैं कि चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी होना चाहिए और इस तरह से ये फॉरवर्ड है। एक आपका 2018 का इंटरव्यू चल रहा है इस वक्त मोहित पीरजादा के साथ, जब ये हो रहा था पॉलिटिकल इंजीनियरिंग उस वक्त की हो रही थी, तो उस पे आपने कहा कि बहुत बुरा हो रहा है, बड़ा गलत हो रहा है, नहीं होना चाहिए।
مگر جو جس طرح سے نواز شریف نے فوج کو کرنے کی کوشش کی ہے، ہماری ابھی اتنی یہ اتنی مضبوط نہیں ہے جمہوریت کہ اس وقت ایسی چیز کر سکیں، اس لیے یہ ہونا تھا ایون دو نہیں ہونا چاہیے. تو آپ کا کیا خیال ہے اس وقت یہ جمہوریت اتنی مضبوط ہو گئی ہے کہ آپ کا خیال ہے کہ جو یہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ سین کیا پورے دانت سب کچھ ہی پھنسا لیا ہے، یہ ممکن ہے کہ یہ سب کچھ کیے ہوتے ہوئے یہ نہ ہو جو ہو رہا ہے؟ میں آپ کے ورڈز ریپیٹ کر رہی ہوں. دیکھیں 2018 کے اور 2024 کے حالات میں کافی فرق ہو گیا ہے. سب سے بڑا فرق یہ ہے کہ 2018 میں جب وہ جو کچھ بھی ہو رہا تھا تو اس کے خلاف ایک تو پبلک میں اتنی اویئرنیس نہیں تھی، اور ہمیں عوام میں جب جاتے تھے تو اتنی مزاحمت نظر نہیں آتی تھی. ابھی اویئرنیس بہت زیادہ ہے، اور خاص طور پہ پہلے تو سوری ٹو سے صرف ہمیں بلوچستان میں اور خیبر پختونخوا میں اور سندھ میں نظر آتی تھی، اب ہمیں کافی پنجاب میں بھی نظر آ رہی ہے. تو یہ جو پنجاب میں ایک اویئرنیس آہستہ آہستہ پیدا ہو رہی ہے کہ یہاں پہ بھی اب لوگ کہتے ہیں کہ آئین اور قانون کی بالادستی ہونی چاہیے. یہاں پہ بھی بہت سے اسٹوڈنٹس کو اور انٹلیکچوئلس کو پتہ چل گیا کہ آئین پاکستان میں ایک آرٹیکل 244 بھی ہے جو کہتا ہے کہ فوج کو سیاست میں مداخلت نہیں کرنی چاہیے. جب ہم کہتے تھے آرٹیکل 244 پہ عمل درآمد ہونا چاہیے تو کہتے تھے یہ تو غدار ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ جو اویئرنیس آئی ہے یہ ایک امید کی کرن ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ابھی تک ہماری ساری ڈسکشن جو ہے وہ داخلی سیاست کے حوالے سے، ڈومیسٹک پالیٹکس کے حوالے سے ہے. ہم یہ نہیں دیکھ رہے کہ پاکستان میں اس وقت جو کچھ ہو رہا ہے اس کے پیچھے انٹرنیشنل جو پلیئرز ہیں ان کے کیا کیا مفادات ہیں اور ان کا کیا کردار ہے. مجھے یہ لگتا ہے، کیونکہ میں نے پچھلے 3-4 مہینے میں بہت سے لوگوں کے ساتھ اس پہ میری گفتگو ہوئی ہے، بہت سے لوگ انتظار میں ہیں کہ وہ انتظار کر رہے ہیں کہ پاکستان میں یہ ہو جائے تو ہم یہ کریں گے، یہ ہو جائے تو ہم یہ کریں گے. مجھے یہ لگتا ہے کہ 8 فروری کو الیکشن ہو جائے گا، اور اس کے بعد جب کچھ جو پاورز ہیں ان کی ایک من پسند حکومت یہاں پہ آ جائے گی تو اس حکومت کو پش کیا جائے گا کہ وہ ایک تاشکند ایگریمنٹ کرے. یاد ہے نا تاشکند ایگریمنٹ جو جنرل ایوب خان کے زوال کا باعث بنا تھا؟ وہ تاشکند ایگریمنٹ جو ہے مجھے لگتا ہے وہ پاکستان کی پبلک اس کو سپورٹ نہیں کرے گی، اور اس تاشکند ایگریمنٹ کے خلاف تقریباً تمام پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں 1-2 کے سوا وہ متحد ہو جائیں گی، اور ویسی ہی تحریک چلے گی اگر جیسی کہ 60s میں ایوب خان کے خلاف چلی تھی. وہ ایک ڈکٹیٹر کے خلاف چلی تھی، اس مرتبہ جو تحریک ہے وہ ایک مائنڈ سیٹ کے خلاف چلے گی، یہ مجھے لگتا ہے. ٹھیک ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ جو بیہائنڈ دی سین انٹرنیشنل پلیئرز جو پلاننگ کر رہے ہیں وہ مجھے لگتا ہے یہ امپلیمنٹ کرنا پاکستان میں بہت مشکل ہے. اس کی امپلیمنٹیشن کے لیے پاکستان میں مضبوط سیاسی جماعتیں چاہیے. سیاسی جماعتیں اتنی مضبوط ہیں نہیں ہیں، تو جو سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ اپنا سب کچھ داؤ پہ لگا کے صرف پاور حاصل کرنے کے چکر میں پڑی ہوئی ہیں. میرا خیال ہے اپنے پاؤں پہ وہ کلاڑی مارنے جا رہی ہیں، اور آپ کو 6 مہینے کے اندر 8 اگست 2024 تک پتہ چل جائے گا کہ یہ انہوں نے بہت ہی بڑا بلنڈر مارا ہے.